बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं मलक यामीन अमान और आप देख रहे हैं शहर डिजिटल। आज का मौजू बड़ा तलख और हकीकत पे मबनी है। आज हम बात करेंगे क्या अमेरिका इसराइल की मदद करेगा या नहीं करेगा, क्योंकि ये वो गहरी बात है जिस पे आम आदमी की नजर नहीं जा रही। मैं आज आपको ये बताऊंगा कि ईरान किस कदर ताकतवर है और इसराइल उसका मुकाबला क्यों नहीं कर सकता और इसके पीछे क्या वजूहात है। सबसे बेहतरीन जंग लड़ने में माहर, सदियों से ईरान जो है वो जंग की जद में है और वो एक्सपर्ट हो चुके हैं। अब उनका एक्सपीरियंस इसराइल से बहुत ज्यादा है, लेकिन उन्होंने हमेशा अमन की बात की, हमेशा सुलह की बात की, लड़ाई की बात नहीं की। अब जबकि उनके ऊपर इसराइल ने जंग मुसल्लत कर दी है तो अब वो डट कर मुकाबला कर रहे हैं। नाजरीन, यहां एक बात बड़ी गौर तलब है कि मैं पूरी दुनिया को ये बता दूं कि ईरान के पास जो जौहरी तनसीबात हैं वो जेरे जमीन है। कोई ऐसा मुल्क नहीं है सिवाय अमेरिका के जो इस जौहरी तनसीबात पे हमला कर सके या उसके पास ऐसे हथियार हों जो इसको निस्तो नबूद कर सके। कोई मुल्क नहीं है। और आपको पता है इसराइल तो अमेरिका का बगल बच्चा है। जो अमेरिका ने कहना है इसराइल ने वही करना है। और हमारी इतला के मुताबिक, आलमी मीडिया की इतला के मुताबिक, इसराइल जो है वो अमेरिका के कहने पे सारे काम करता है। राइट लेफ्ट जितने कंट्रीज हैं मुसलमानों के, उसकी तरजीह उनको तंग करना है। और पीछे कौन होता है? अमेरिका। अमेरिका खुद सरे फहरिस्त फ्रंट पे आके नहीं लड़ रहा। अभी तक डोनाल्ड ट्रंप की कहानी किसी को समझ नहीं आ रही। क्या मंतक है, वो क्या चाह रहे हैं, वो किसको नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं। मुझे तो ये लगता है कि वो इसराइल को ही नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं, क्योंकि इसराइल के पास वो स्ट्रेंथ नहीं है, वो ताकत नहीं है कि वो जेरे जमीन जौहरी तनसीबात को निशाना बना सके और अपना हदफ हासिल कर सके। वो ये कभी नहीं कर सकेगा, ये मेरा दावा है। इस पे मैंने बहुत रिसर्च की है। हम आपको थोड़ा सा माजी की तरफ ले चलते हैं। डोनाल्ड ट्रंप एक मकार और चालाक आदमी है। इसने जब इंतखाबी मुहिम शुरू की, इसने लोगों के साथ कुछ वादे किए, कुछ ख्वाब दिखाए, कहीं पे इमरान खान का नाम भी इस्तेमाल किया, लोगों से वोट हासिल किए। सबसे अहम मसला यह है कि डोनाल्ड ट्रंप की हुई बातें आज वो उलट क्यों गई हैं, वो अपनी बातों पे कायम क्यों नहीं है। उसने इलेक्शन जीतने के लिए पूरी अमेरिकन अवाम को एतमाद में लिया और पूरी दुनिया को मैसेज दिया कि मैं पूरी दुनिया से जंगें खत्म कराऊंगा, पूरी दुनिया को अमन का गहवारा बनाऊंगा, हम बिजनेस करेंगे, हम बिजनेसमैन लोग हैं। आज नाजरीन वो कहानी उलट गई है, क्योंकि सियासत का दूसरा नाम मुनाफकत है। सियासतदान में मुनाफकत ना हो तो वो सियासत नहीं कर सकता, क्योंकि हमारे सियासतदान भी आपको पता है वो झूठी जफ्फियां डाल रहे होते हैं हर एक को। जनाजों में भी जाते हैं, शादियों में भी जाते हैं। ये सियासत का हुस्न है। सियासतदान सच बोलता ही नहीं है। अब यहां पे गौर तलब बात यह है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया से जंगें खत्म नहीं करानी थी, दुनिया को अमन का गहवारा नहीं बनाना था, तो फिर इतनी बड़ी बड़ी बातें करने का क्या फायदा। मुझे तो ये लगता है कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी कुछ इस तरह से है, उसने पूरी दुनिया को मेरे अंदाजे के मुताबिक जंग में झोल दिया है। और मुझे ये लग रहा है कि हम आलमी जंग की तरफ जा रहे हैं। 1400 साल पहले जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात इरशाद फरमाई थी, ये हम उस तरफ जा रहे हैं। हम गजवा हिंद की तरफ जा रहे हैं। गजवा हिंद होके रहेगा, ये हमारा ईमान है। और इसका आगाज और स्टार्ट इसराइल और फलस्तीन से होगा, ये भी हमें 1400 साल पहले बता दिया गया। आज हम जंग की जद में नहीं हैं, हम सदियों से जंग की जद में हैं। और इसके पीछे यहूदो नसारा है।
قرآن میں بہت واضح لکھا ہوا ناظرین کہ یہود و نصارہ کبھی آپ کے دوست نہیں ہو سکتے. اگر یہ آپ کے دوست بن جائیں گے تو آپ کے سب سے بڑے دشمن یہی ہوں گے. اس لیے ہمیں ان کے اوپر بالکل بھی ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے. ہمیں ان کو ہمیشہ دشمن ہی سمجھنا ہے. اس لیے اس وقت امریکہ اپنے مقاصد حاصل کرنے میں کامیاب ہو رہا ہے اور مسلم کنٹریز جتنے بھی ہیں ان کو اسلحہ بیچنا ہے, اپنا دکانداری چلانی ہے, اپنا کاروبار چلانا ہے. ہر ایک کے ساتھ وہ مل کے وہ کہہ رہا ہے کہ صلح کر لیں, ہم انتشار نہیں چاہتے. لیکن مقصد اور مشن یہ ہے کہ ایران اپنی جوہری تنصیبات کو ختم کرے, معاہدہ سائن کرے اور ہمارے انڈر آ جائے. ہم جو کہیں وہ وہی کرے. میرا خیال ہے کہ ایران اب ان کی بات میں نہیں آنے والا. ایران ڈٹ گیا ہے اور مجھے لگتا ہے, بلکہ مجھے کبھی یقین ہے کہ انشاءاللہ ایران کو اسرائیل کے اوپر سبقت حاصل ہوگی. ایران یہ جنگ جیتے گا کیونکہ اس کے مشن اور مقاصد جو ہیں وہ اللہ کی رضا کے لیے ہیں. یہ تو دنیا کے مال و دولت کے لیے لڑ رہے ہیں, وہ ملک اللہ کی رضا کے لیے لڑ رہا ہے. میرا دعویٰ ہے کہ انشاءاللہ مسلمانوں کو فتح نصیب ہوگی. فلسطین کے مسلمانوں کا حساب بھی ایران لے گا, اور آج تک جتنے مسلمانوں کے ساتھ مظالم اسرائیل نے کیے ہیں اس کی کوئی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. اس وقت پوری امت مسلمہ کو ایک پلیٹ فارم پہ آ کے اسرائیل کا محاسبہ کرنا چاہیے اور اپنی مرضی کے فیصلے کروانے چاہیے, اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے عین مطابق فیصلے ہونے چاہیے. یہ امریکہ پوری دنیا پہ راج کرنے کے خواب چھوڑ دے. مجھے لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں امریکہ بھی بہت پیچھے جانے والا. ناظرین, وہاں بھی تباہی کے مناظر چاروں طرف سے نظر آ رہے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ سمندر میں چاروں طرف سے یہ گھرا ہوا ملک ہے, اس کے چاروں طرف سمندر ہے. جتنا ظلم دنیا میں ہو رہا ہے امریکہ کروا رہا ہے اور یہودیوں کو استعمال کر رہا ہے. کہیں ایسا نہ ہو سارا سمندر پورے امریکہ کو اپنی لپیٹ میں لے لے اور خدا کا عذاب نازل ہو جائے. 2 لاکھ بچے فلسطین میں بھوک سے مر رہے ہیں, کوئی پرسان حال نہیں ہے. بچے یتیم ہو گئے ہیں, عورتیں بیوہ ہو گئی ہیں, اور وہاں پہ کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹیز نہیں ہے. کسی طرف سے خوراک نہیں جانے دی جا رہی, کسی طرف سے کوئی امداد نہیں جا رہی. اس سے بڑا کیا ظلم ہوگا کہ ہم اسرائیل کے ان مظالم کا مقابلہ نہ کر سکیں. میں آپ کو جاتے جاتے ایک اہم بات بتا دوں. ایران کا ایٹمی پاور پلانٹ, اس کی جوہری تنصیبات جو کہ زیر زمین ہے, اس کو تباہ کرنے کے لیے صرف اور صرف امریکہ کے پاس ایک ایسا بم سسٹم ہے جس کو ہم کہتے ہیں گائیڈڈ بم یونٹ, GBU-57. یہ اس کا ایسا وہ بم ہے جو صرف ان تنصیبات کو نشانہ بنا سکتا ہے بلکہ تباہ کر سکتا ہے. اس میں بھی ایک گہری بات ہے. ایک بم لانے کے لیے اس کے پاس ایک جہاز ہے جس کو کہتے ہیں B-2 بمبار طیارہ. وہ اس کا جو وزن ہے بم کا جو لانا ہے وہاں سے, اس کا وزن جو ہے وہ 30,000 پاؤنڈ وزنی ہے. عام جہاز یہ اس کو کیری نہیں کر سکتا. وہ کیری کرے گا 12, 14, 16 گھنٹے کی فلائٹ ہوگی, وہ وہاں پہنچے گا, وہ مقام پہ جا کے پھینکے گا تو جوہری تنصیبات کا 5% ضائع ہوگا, 95% پھر بچ جائے گا. اس کے لیے اور بم چاہیے, اور جہاز چاہیے, اس کے پاس بھی اس کا کوئی متبادل حل نہیں ہے, وہ بھی فیل ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایرانی لوگوں نے اپنے آپ کو بہت مضبوط کر لیا ہے. ایران سے جنگ لڑنا اب کسی کے بس کی بات نہیں ہے, اور میرا دعویٰ ہے کہ یہ جنگ ایران ہی جیتے گا, مسلمانوں کی فتح ہوگی. پاکستان زندہ باد. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.